बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मी रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, मुल्क में सियासी बहरान बढ़ रहा है या फिर ख़त्म हो रहा है, इसे लेकर कन्फ्यूजन बरकरार है। आवाम को जब जब लगता है ये बहरान ख़त्म होने वाला है, ये ख़त्म हो जाएगा, ख़त्म होने के करीब है, तब ये बहरान फिर से बढ़ जाता है। आया कि इस बहरान को कम करने की जो मुसलसल कोशिशें हो रही हैं वो इसे कम करने के बजाय मज़ीद तूल दे देती हैं। यही वजह है कि अब इमरान खान साहब भी चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों, मुल्की मामलात को मिलकर हम सेटल डाउन करें। एक बार फिर उन्होंने इसीलिए मुज़ाकरात की दावत दी है पीडीएम हुकूमत को, और मशरूत मुज़ाकरात की ये दावत दी है। कहा कि आएँ, हमें इलेक्शन की तारीख दें, नहीं तो वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे। मगर इसके रद्द अमल में मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने ट्वीट किया और दो टोक बात की। कहा कि इलेक्शन की तारीख आप मांग रहे थे, इलेक्शन की तारीख लिखी अक्टूबर 2023। साथ ही साथ पीडीएम जो है वो अभी एक साल मजीद हुकूमत करने के मूड में नज़र आ रही है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब भी धमकियां दे रहे हैं कि वो असम्बली को तहलील कर देंगे, असम्बलियां तोड़ देंगे। तहरीक अदम एतमाद की बातें भी हो रही हैं। इस बीच जो है कुछ सियासतदानों को इमरान खान साहब की ख्वाहिश पर असम्बलियां टूटती हुई नज़र भी नहीं आ रही। तो ये सब क्या हो रहा है, किसी के पास इसका कोई जवाब है? मुल्क में क्या होने वाला है? और तहरीक अदम एतमाद की जो बात कर रहे हैं, कानून इस हवाले से क्या कहता है? इस वक्त हुकूमत के पास जो है वो कानूनी ऑप्शंस मौजूद हैं तहरीक अदम एतमाद लाने की, क्योंकि दूसरी तरफ तो तहरीक इंसाफ के जो सरबराह इमरान खान साहब वो तो ऐलान कर चुके हैं कि तहरीक इंसाफ जो है असम्बलियाँ या तो तहलील कर देगी या फिर दीगर जगहों पर जहाँ जहाँ उनकी नुमाइंदगी है उन जगहों पर उनके कारकुनान जो हैं वो इस्तीफ़ा दे देंगे। इसका जवाब लेंगे हमारे साथ जो हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं, साद रसूल साहब, अदील वड़ाई साहब, हसन रजा साहब। इससे पहले कि मैं अपने पैनलिस्ट पर आऊँ, इमरान खान साहब ने आज मुज़ाकरात के हवाले से क्या बात की है वो अपने नाजरीन को दिखाते हैं। साद रसूल साहब, जो कन्फ्यूजन बरकरार है और सभी सियासतदानों को इसका एहसास है कि ये सियासी बहरान जो है वो मुल्की मईशत को भी नुकसान पहुंचा रहा है, पाकिस्तान के दीगर मामलात को नुकसान पहुंचा रहा है। इसी का इदराक करते हुए इमरान खान साहब ने एक बार फिर दावत दी है मुज़ाकरात की। वो चाहते हैं कि इलेक्शन की तारीख दे दें पीडीएम हुकूमत, नहीं तो असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। दूसरी तरफ से क्या रिस्पॉन्स आता देख रहे हैं आप? देखिए, दूसरी तरफ से जो रिस्पांस है, कम से कम जो लीडरशिप के माइंड के अंदर रिस्पांस है, वो तो हमने देख लिया मरियम औरंगज़ेब साहिबा की ट्वीट के अंदर। क्योंकि मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो मरियम नवाज़ साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू है, और जो मरियम नवाज़ साहिबा का पॉइंट ऑफ व्यू है वो नवाज़ शरीफ साहब का पॉइंट ऑफ व्यू है। तो अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जो उनकी कोर लीडरशिप है, जो उनकी डिफैक्टो लीडरशिप है, पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं, कहीं इटली के रेस्टोरेंट में, कहीं एवनफील्ड के अपार्टमेंट में, उनका तो पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि हम अक्टूबर से पहले इलेक्शन नहीं करवाएंगे। और अगर बाय द वे कोई तरीका बन जाए अक्टूबर के बाद भी इसको लेके जाने का, तो मेरा ख्याल है कि वो उसके अंदर भी इंटरेस्टेड होंगे, क्योंकि तमाम पोल्स, तमाम इंडिकेशंस ये दिखा रही हैं, बाई इलेक्शंस ने ये दिखाया कि जब भी इलेक्शन होगा तो नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट, ज़रदारी साहब की गवर्नमेंट इन ऑल लाइकलीहुड ख़त्म हो जाएगी और इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आ जाएगी। उसकी ज़्यादा मेजॉरिटी होती है, 2/3 होती है, सिंपल मेजॉरिटी होती है, लेकिन लगता यह है कि उन्हीं की हुकूमत बनेगी। और इस बात से बचने के लिए पीडीएम की हुकूमत को जो भी करना पड़े, अक्टूबर तक जाना पड़े, अक्टूबर से आगे जाना पड़े, कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी लगानी पड़े, कोई गर्मियों में जब ये टाइम पीरियड आएगा सैलाब का या बारिशों का, जो भी करना पड़े, मेरा ख्याल है कि उनकी जो कोर डिज़ायर है वो ये है कि इलेक्शन पहले ना हो। लेकिन ये डिज़ायर चंद लोगों की डिज़ायर है। मरियम नवाज साहिबा की डिज़ायर हो सकती है, नवाज शरीफ साहब की डिज़ायर हो सकती है, अताउल्लाह तारड़ साहब और मरियम औरंगज़ेब साहिबा जैसे लोगों की डिज़ायर हो सकती है जिनका कि उस तरह का पॉलिटिकल स्टेक नहीं है। लेकिन जो एक्चुअल स्टेक होल्डर्स हैं हमारी जमहूरियत के, जो कि सिर्फ अवाम पाकिस्तान है, कोई इदारा नहीं, कोई अदालत नहीं, अवाम पाकिस्तान की असल स्टेक होल्डर है, उनके जितने पोल्स हैं, उनके जितने ओपिनियंस आप देख लीजिए, वो एक नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं। इस हुकूमत की जो मॉरल एक्सेप्टेबिलिटी है वो यहाँ पे नज़र नहीं आती, यानी जमहूरी एक्सेप्टेबिलिटी नज़र नहीं आती। हाँ, ये बात तो दुरुस्त है कि आइन के एक प्रोसेस के थ्रू आपने कुछ बंदे सिंध हाउस में इकट्ठे कर लिए, फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, लेकिन जो जमहूरियत के अंदर किसी भी हुकूमत की लेजिटिमेसी होती है वो ये होती है कि आपका अवाम आपके साथ है।
इस वक्त बज़ाहिरन ये लेजिटमेसी इस हुकूमत के पास मौजूद नहीं, और इस हुकूमत के पास कोई तरीका भी नहीं इस लेजिटमेसी को वापस लाने के सिवाय एक चीज़ के, जो इलेक्शन है। और मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी सिचुएशन के अंदर जो लंदन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लंदन है, वो इस इलेक्शन के ऊपर किसी भी सूरत में राजी होगी, क्योंकि उसके बाद तो उनके इस गवर्नेंस की स्पेस में कोई जगह ही नहीं बनेगी। ठीक हो क्या हसन, आपके पास आएंगे। जैसा कि सादर सुल साहब ने भी बात की और ख्वाहिश है पीडीएम की कि वो 1 साल मजीद हुकूमत करे। ज़ाहिर है वजह यही है कि एक फेस सेविंग चाहती है पीडीएम हुकूमत कि कुछ तो हो उनके पास बताने के लिए जब वो अगले इलेक्शन में अवाम के सामने जाएं, क्योंकि अभी तक के जो इलेक्शन हुए, जो पोल्स आ रहे हैं, वो सब अवाम के सामने हैं और खुद हुकूमत के सामने भी। ये बताइएगा, दूसरी तरफ अता ताड़ ये भी कह रहे हैं कि हम 100% नहीं बल्कि 200% तैयार हैं इलेक्शंस के लिए। आज पार्लिमानी पार्टियों के इजलास हुए, उनमें क्या फैसले लिए गए? नून लीग की पार्लिमानी पार्टी में भी क्या कुछ हुआ? देखिए, एक चीज़ तो आप बिल्कुल, मैं आपकी इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि अगर आज भी इलेक्शन होते हैं तो तहरीक इंसाफ एक बेहतरीन पोजीशन में जीत सकती है, लेकिन 6 माह 7 माह पहले देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ स्टैंड करती थी, कहाँ पे 7-8% इनकी पॉपुलैरिटी थी। और उसके बाद जब बाहर निकले, फिर बयानिया तब्दील हुआ, फिर सारा कुछ हुआ। और इमरान खान साहब ने जब से अगर देखें तो सबनिया तहलील करने की बात की है, गैर सियासी जो है गैर यकीनी सूरत हाल तो बरकरार है, लेकिन कदरे बेहतर ज़रूर हुए हैं हालात। और जिस तरह मुस्लिम लीग नून के अगर मैं इजलासों की बात करूँ, वो भी दावे ऐलानात करते हैं कि हम इलेक्शन करवाएंगे, हम जो है सिर्फ पंजाब और KPK में करवाएंगे, वफाकी सतह पर नहीं जाएंगे। देखिए, उनके जब इजलास हुए, मैं ये समझता हूँ, जो मेरी इतलात है, मेरी मालूमात है, मेरे तक जो मैंने उनसे बातचीत की, उनके अंदर भी काफ़ी दरारें मौजूद हैं पीडीएम के अंदर। अच्छा। वफाकी वुज़रा जो है वो इख्तलाफात रखते हैं। वो ये कहते हैं कि अगर आज आप इलेक्शन कराते हैं तो हम हार जाएंगे, और अगर आज इलेक्शन नहीं करवाते, 6 माह बाद, साल माह बाद करवाते हैं, तो हम हालात किस हद तक जो है वो बेहतर कर सकेंगे और हम इलेक्शन में जा सकें। दूसरी चीज़ वो ये कहते हैं कि किसी तरीके से आसिफ जरदारी साहब को जो है वो टास्क दिया जाए और वो आके मामला ठीक करे। जरदारी साहब ने जो है ये बिल्कुल खबर भी है कि जब वो मुलाकात के लिए गए शहबाज शरीफ साहब से, तो उन्होंने एक मुतालबा रखा। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत अगर मैं जो है पीडीएम लेती है तो वजीर आला हमारा होगा। और वजीर आला के लिए उन्होंने हसन मुर्तज़ा का नाम भी डिस्कस किया। उन्होंने कहा फिर हम ये हसन मुर्तज़ा पंजाब का चीफ मिनिस्टर होगा, ना कि फिर आपकी पार्टी का कोई वजीर आला हो। इस पर जो है फिर उन्होंने नवाज शरीफ साहब से बात की, मामला फिर डिले टैक्टिक्स वाली सिचुएशन पर आ गए। और फिर आज भी जो इजलास हुआ मुस्लिम लीग नून का, उसमें ये चीज ज़ेरे गौर लाई गई है कि मामला को इंतजार किया जाएगा। बैकडोर पे राब्ते अभी भी बहाल है। जिस तरह अगर देखें आरिफ अलवी साहब, परवेज खटक साहब, चौधरी परवेज इलाही, ये खुद मामलात को जो है एक पॉजिटिव रास्ते की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं। आपके कहने का मतलब है कि जैसे इमरान खान साहब भी चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो, लेकिन उसकी एक शर्त है, उन्होंने वो रख दी है। तो अब आप कह रहे हैं कि नून लीग जो है वो भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है, वो भी चाहते हैं, लेकिन इलेक्शन की तारीख का मसला आ जाएगा ना। देखिए, एक चीज मैं आपको और एक चीज बताऊं, बिल्कुल इलेक्शन की तारीख का मसला आ जाएगा। सबसे बड़ा पंडोरा बॉक्स कहां पे खुलता दिखाई देगा? 28 नवंबर को जो इमरान खान की सरबराही में सोमवार को मीटिंग हुई थी सीनियर लीडरशिप की, उसके अंदर ये चीज ज़ेरे गौर लाई गई थी, तरीके में इत्तेमाद या गवर्नर कहे या गवर्नर राज, ये तीनों चीजों तो साइड पर रख दे। उन्होंने कहा कि अगर पंजाब और KPK में इलेक्शन हो जाते हैं, फेडरल में तो जो है पीडीएम की हुकूमत होगी, तो फिर उनकी वो भी जो है इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं, इलेक्शन कमीशन डिले भी कर सकता है। इस तरह के सवालात रखे गए। और फिर उसके बाद ये कहा गया कि अगर पंजाब और वफाक में आपकी हुकूमत होती है तो वफाक में जो है वो इलेक्शन करवाते हैं, तो साफ से नेशनल असेंबली के इलेक्शंस होंगे, तो उस टाइम निगरान गवर्नमेंट नहीं होगी, तो उस टाइम जो है फिर जो सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल के जो है इल्जामात लगेंगे। इस तरह के काफी सारी सिचुएशन है, उबहाम बहुत ज्यादा है, लेकिन लगता यह है कि हालात मुस्बत रास्ते पर जाएंगे। ठीक है, आपको लगता है कि हालात मुस्बत रास्ते पर जाएंगे और आपके बकौल जो है नून लीग इस वक्त वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई हुई है। आपके जाने बातें अदील वड़ाई साहब, मुज़ाकरात, गवर्नर राज, अदम एतमाद, बैकडोर चल क्या रहा है? देखें, आज तक की तारीख में अभी की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ना तो कोई हुकूमती मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, ना ही एस्टैब्लिशमेंट के साथ कोई बैकडोर राब्ते हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि ख्वाहिशात ज़रूर मौजूद हैं दोनों जानिब। हुकूमत में यानी राना सनाउल्लाह साहब की आज की गुफ्तगू सुने तो वो भी ये चाहते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है इस वक्त जो अनसर्टेनिटी ख़त्म करनी है तो उसके लिए मिल बैठना तो होगा। लेकिन पीडीएम हुकूमत, पीडीएम में शामिल अक्सरियत जमातें जो हैं वो ये समझती हैं कि
अक्टूबर 2023 से पहले इलेक्शन वो किसी सूरत अफोर्ड नहीं कर सकते। अच्छा, उसकी रीजन ये है कि क्या लेकर अवाम के पास जाएंगे? ना गैस है इस वक्त, बिजली है इंतहाई महंगी है, जो महंगाई है इस वक्त मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, तो ये कैसे अफोर्ड कर सकते हैं इलेक्शन में जाना? तो इलेक्शन में मरियम औरंगजेब साहबा का जो ट्वीट है वो बुनियादी तौर पर पीडीएम की तमाम जमातों के जहन की अक्कासी करता है, और वो कह रही हैं कि अक्टूबर 2023 से पहले नहीं होंगे। और अभी तक की मेरी जो इतलात हैं वो यही हैं कि देखें, जो इनके साथ बैठने का मामला है उसमें जो खान साहब ये कह रहे हैं ना कि जी मार्च अप्रैल या कोई इलेक्शन की तारीख इसके करीब दे दी जाए, ये पीडीएम नहीं देने जा रही। और कोई बैकडोर अलबत्ता इस वक्त ऐसा नहीं चल रहा जिसमें कोई ऐसी चीज चल रही हो, लेकिन ये हुकूमत के अहम वज़रा से जो मेरी बातचीत हुई है वो ये बात कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि हुकूमत के पास ऑप्शन क्या है ये असेंबली टूटने से बचाने के लिए। वजारत कानून ने ये राय दी है वफाकी हुकूमत को कि गवर्नर राज को तो आप भूल जाएं, गवर्नर राज तो आप लगाएंगे तो अदालत से ये उड़ जाएगा। और 2009 का जो इससे पहले फैसले मौजूद हैं जिसमें एक आ गया था कि जो सर्कमस्टांसेस हैं ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपने सर्कमस्टांसेस एस्टैब्लिश करने हैं तो आप नहीं कर पाएंगे। तो गवर्नर राज तो इस पे कंसेंसस भी पाया जाता है कि वो दोनों सूबों में से किसी में भी नहीं लगेगा। दूसरी बात, दो ऑप्शन रह गए कि क्या तहरीक अदम एतमाद आएगी या एतमाद का वोट का मामला होगा। तो तहरीक अदम एतमाद अगर ये ले भी आएंगे तो 3 दिन के अंदर पीटीआई ने फैसला किया है हम वोटिंग करा देंगे, वो भी आइन के आर्टिकल जो 136 की बाइंडिंग है। तो इसलिए तहरीक अदम एतमाद में इनके पास 186 का नंबर नहीं है, ये तहरीक अदम एतमाद पे भी नहीं जाएंगे, ये जाएंगे एतमाद का वोट लेने पर। ये चौधरी परवेज इलाही का एतमाद का वोट लेने का जो ऑप्शन है उसको एक्सरसाइज करेंगे। बाकी दोनों ऑप्शंस पे गवर्नर राज तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, और जो तहरीक अदम एतमाद है इस पे अक्सरियती राय ये बन रही है कि इसमें जाने से नुकसान होगा, सिर्फ जो एतमाद का वोट है उसके हवाले से अगर आगे चला जाए तो फायदा हो सकता है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि नून लीग में भी इस हवाले से और पीडीएम हुकूमत में भी इस हवाले से दो राय हैं कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं। तहरीक अदम एतमाद की आप जो बात कर रहे हैं, नून लीग के रहनुमा अता तारड़ ने इस हवाले से क्या बात की है अपने नाजरीन को दिखाते हैं। साजिद रसूल साहब, आपके जानिब यही सवाल लेकर आएंगे। अता तारड़ का शॉट आपने भी सुना कि वो क्या गुफ्तगू फरमा रहे हैं अदम एतमाद के हवाले से। कानूनी तौर पर क्या ऑप्शन है हुकूमत के पास अदम एतमाद की तहरीक को लाने के लिए? क्या ऐसा मुमकिन है कि एक जानिब अगर एक जमात ऐलान कर चुकी हो कि हम असम्बली तहलील करने जा रहे हैं तो दूसरी तरफ अपोजिशन जो है वो तहरीक अदम एतमाद लेकर आए या फिर एतमाद का वोट लेने का कहे? कानून इस हवाले से क्या कहता है? देखिए, कानून के ऊपर बात करने से पहले मैं एक छोटी सी गुजारिश करूं। अताउल्लाह तारड़ साहब ने जो बात की, इकबाल की एक बड़ी मशहूर नज़्म है कि मजनू ने शहर छोड़ा है तो सहरा भी छोड़ दे, होदीद की हवस तो लैला भी छोड़ दे। उसमें वो कहते हैं कि वाइज सबूत लाए जो मैं के जवाज़ में, इकबाल को ये ज़िद है कि पीना भी छोड़ दे। बात यह है कि अताउल्लाह तारड़ साहब अगर किसी चीज़ की कानून की दलील दे रहे हों तो इकबाल को ये ज़िद है कि पीना भी छोड़ दे। कानून ऐसे नहीं है जैसे अताउल्लाह तारड़ साहब फरमा रहे हैं। कानून बड़ा सिंपल है। किसी भी तहरीक अदम एतमाद को लाने के लिए आईन पाकिस्तान के अंदर एक तरीका लिखा हुआ है जिसके अंदर जो शख्स भी या जो पॉलिटिकल पार्टी भी तहरीक अदम एतमाद लाना चाहती है उसको 20% के टोटल मेंबरशिप के थ्रू उसको एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, जिस रेजोल्यूशन के ऊपर वोटिंग होगी। और जो पार्टी तहरीक अदम एतमाद लेके आई है, जो ग्रो लेट्स से पीडीएम, तो उन्होंने ये नंबर्स दिखाने होंगे कि उनके पास 186 के नंबर्स पूरे हैं, जो कि उनके पास किसी सूरत के अंदर भी नहीं है। सिर्फ एक सूरत के अंदर पूरे होंगे कि अगर काफ लीग खुद अपने वजीर आला के खिलाफ वोट कर दे, जिसकी कि हमने पिछली दफा देखा कि जब हुआ था तो 63A की इंटरप्रिटेशन क्या आई। दूसरी तरफ अगर गवर्नर किसी वजह से, गवर्नर के पास कोई वजह होनी चाहिए ये कहने के लिए कि अब मुझे लगता है कि चीफ मिनिस्टर के पास अपनी मेजॉरिटी नहीं है, तो मैं उसे कहता हूं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके आए। उसकी वजूहात रेगुलरली क्या होती हैं? फॉर एग्जाम्पल, अगर
काफ लीग और पीटीआई की हुकूमत एक अपना बिल पेश करे पार्लियामेंट के अंदर और वो बिल पास ना करवा सके तो लगेगा कि उनके पास मेजॉरिटी नहीं है। गवर्नर के पास एक जवाब होगा कहने के लिए कि मुझे लगता है कि आपके पास मेजॉरिटी नहीं है, आप अपना बिल कोई भी जो भी एबीसी बिल था पास नहीं करवा सके, आप जरा प्लीज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लें। इस वक्त तो इस तरह की कोई जवाब ही नहीं है। गवर्नर किस बेसिस के ऊपर कहेगा कि मुझे लगता है कि आपके पास आपकी मेजॉरिटी नहीं है, और अगर कह भी दे तो मेजॉरिटी पीटीआई और पाकिस्तान काफ लीग के मेंबरान मिला के पंजाब के अंदर उनके पास मौजूद है। अगर कोई तो मेरा ख्याल है कि नून का मेंबर उठकर या उनको जो है गवर्नर से दरखास्त करे कि हमें इस ऐवान पर एतमाद नहीं रहा या वज़ीर आला पर एतमाद नहीं रहा, तो वो उस बेस पर तो कह सकते हैं। अगर आप और मैं कह दें गवर्नर को इसी प्रोग्राम के थ्रू कि मुझे लगता है कि ये इनके पास मेजॉरिटी नहीं है, तो क्या गवर्नर ये कह सकता है कि मुझे लग रहा है कि हसन रजा साहब ने और साद रसूल साहब ने जो बात की इसकी वजह से चीफ मिनिस्टर के पास मेजॉरिटी नहीं है? भाई लोगों के कह देने से तो गवर्नर ये फील नहीं कर सकता, कोई मवाद होना चाहिए ना। इफ द गवर्नर लेटर लिखेंगे तो क्या गवर्नर नहीं भी कह सकता कि साद रसूल साहब यहाँ पर एक बात बड़ी अहम है, जरूर कह सकता है। मैं एक गुजारिश क्लियर कर दूं सवाल जवाब देके। जी साद रसूल साहब आप बात मुकम्मल कीजिए, फिर अदील जो आप कहना चाह रहे हैं हम आपका कमेंट लेती हूं। जी हसन साहब, मेरा कहने का मकसद ये है कि ये तो बिल्कुल हो सकता है कि मेंबर एक असेंबली का एक खत लिखे गवर्नर को 1, 2, 4, 10 और गवर्नर उसके ऊपर काम कर ले, कहे कि मुझे फील होता है कि, लेकिन अगर अदालत में चैलेंज हो गया, किसी वजह से पूछा गया कि जी का आइन में लिखा है कि व्हेन द गवर्नर इज ऑफ द ओपिनियन के उसको लगता है कि मेजॉरिटी के नहीं है चीफ मिनिस्टर के पास, तो गवर्नर को किस बेसिस पे ये लगा? सिर्फ 2 बंदों के कहने पे लग गया या वाकई कोई नंबर्स के अंदर ऊपर नीचे हुए, कुछ लोग डिफेक्ट कर गए, ये कह रहे हैं कि 9 माह के दौरान हम अपनी पार्टी के साथ नहीं है। आईनी जो सिचुएशन बनी है, तो हम ये कह सकते हैं कि आपके जो आप फरमा रहे हैं उसके मुताबिक मजीद आगे आईनी जो है बहरान बनता दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर जिस भी रास्ते पर जाए तो आखिर में तो अगर एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जी बिल्कुल जरूर बन सकता है। अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस गवर्नर की तरफ से पेश किया जाए तो पीटीआई की हुकूमत के पास ये जो काफ लीग और पीटीआई की हुकूमत है उसके पास 2 ऑप्शंस होंगी। एक ये कि वो वोट करवा के उसको डिसमिस करवा दें, कहें कि हमारे पास मेजॉरिटी है, लेकिन मेरा ख्याल है उससे भी पहले वो अदालत में जाएंगे और कहेंगे कि गवर्नर साहब जरा बताएं कि किस बेसिस के ऊपर आपको, क्या शहबाज शरीफ ने फोन करके कहा था कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर दें, आप एक आईनी पोजीशन में हैं, किस बेसिस पे आप इस नतीजे पे पहुंचे? अदील वड़ाई साहब भी आपकी जवाब के कमेंट के जवाब में कुछ कहना चाह रहे हैं। जी अदील। साद रसूल साहब, जो डिफेक्शन से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है ना, उसके बाद इनके लिए तहरीक अदम एतमाद के लिए नंबर पूरे करना बहुत मुश्किल है। देखें, तहरीक अदम एतमाद अगर लाते हैं तो नंबर इन्होंने इम्पॉसिबल है तकरीबन। अगर एतमाद के वोट का कहते हैं तो नंबर वो हुकूमत ने पूरे करने हैं। अच्छा, उसमें एक ज्यादा से ज्यादा ये होता है, उसमें जो मुनहरिफ अरकान का वोट तो चूंकि काउंट नहीं होना, तो तहरीके अदम एतमाद की बजाय अगर एतमाद के वोट का कहते हैं तो उसमें 4-5 लोग गायब करने से मामलात जो है ना वो हल हो सकते हैं। मुमकिन भी है पंजाब में। देखिए 4-5 लोग, मैं एक गुजारिश करूं और रुबाब मैं एक गुजारिश करूं अदील, सॉरी आपकी बात की कथा कलाम। देखिए 4-5 लोग गायब करने, 2-3 लोग ऊपर नीचे करने, ये वाले काम तो पाकिस्तान के अंदर अगर हो जाएं तो हो सकते हैं, माजी के अंदर भी एक आध दफा हुए, तो इसके ऊपर तो कोई बात नहीं की जा सकती। लेकिन जरा हम इसको एक लम्हे के लिए, रुबाब मुझे आपसे सिर्फ 30 सेकंड चाहिए, एक लम्हे के लिए अगर हम थोड़ा सा पैन आउट करें, हम थोड़ा सा पैन आउट करें, इस वक्त पाकिस्तान में हर शख्स को ये यकीन है, हत्ता कि हसन रजा साहब को भी ये यकीन है कि मेजॉरिटी लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के साथ हैं। पीडीएम के पास मेजॉरिटी पाकिस्तान के लोगों की नहीं है, और इस वक्त पॉलिटिकल सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान की मेजॉरिटी रिप्रेजेंट करने वाली पॉलिटिकल पार्टी कह रही है कि मेहरबानी करके अवाम से रुजू कर लें, वो 60% मेजॉरिटी है, 70% मेजॉरिटी है, जितनी भी है, और 13-14 जमातें जो मिलके 30% बनती हैं पाकिस्तान की वोट्स का, वो सारे मिलके कह रहे हैं कि हम नहीं यहां से जाएंगे। भाई जमहूरियत है, अगर जमहूरियत है तो कोई उसके तकाजे कानून के अलावा भी होंगे, कोई जमहूरी तकाजे भी होंगे। अगर कानून में सिर्फ एक बात लाजिम नहीं लिखी हुई तो हमें कानून के अंदर कुछ तरमीम करनी चाहिए, लेकिन एक पॉलिटिकल कैपिटल भी तो होता है, कोई मॉरल कैपिटल भी तो होता है। आपने कुछ चीजें अच्छी करनी है तो उसके लिए अवाम आपके साथ होगी तो करेंगे। आप एक बात तो तस्लीम करते हैं, आप एक बात तो तस्लीम करते हैं कि जमहूरियत जो है वो जमहूरी तरीके से चलनी चाहिए और जमहूरी तसलसल रहना चाहिए। ठीक है, एक बात पर तो आज इत्तेफाक है आपका,
اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آج اس بات پہ تو میرا ہمیشہ اتفاق رہا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے. اور اسی چیز کو اگر دیکھیں تو عمران خان صاحب نے آج یہ پالیسی اپنائی ہے تو اس کو تو بھی سراہنا چاہیے، اور اسی طرح دوسری جماعتوں کو بھی اس پر اتفاق کرنا چاہیے. عمران خان صاحب اس سے پہلے بھی بار بار کہہ چکے ہیں حسن، عمران خان صاحب اس سے پہلے بھی بار بار مذاکرات کی دعوت دے چکے ہیں، اور وہ مشروط مذاکرات کی دعوت ہوتی ہے جیسے کہ آج بھی تھی کہ آپ الیکشن کی تاریخ دے دیں. وہ انہوں نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ میں کسی کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہوں. بہرحال پروگرام کی جانب واپس آتے ہیں حسن. یہ جو بات ہو رہی ہے کہ نمبرز کم ہیں اس وقت پی ڈی ایم حکومت کے پاس اور ان نمبرز کی بنیاد پر وہ کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھا سکتی. کاف لیگ تو صاف صاف کہہ چکی ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ تحریک انصاف کی امانت ہے اور یہ امانت ہم انہی کو واپس کریں گے. لیکن اس کے باوجود ایک ہوا ایسی چل پڑی ہے، کچھ ایسی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ شاید کاف لیگ جو ہے کچھ کر سکتی ہے تحریک انصاف کے ساتھ. تو اور پھر زرداری صاحب بھی جو باتیں کر رہے ہیں، لگ رہا ہے کہ کوئی ایسی سچویشن بن سکتی ہے کہ کاف لیگ تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ دے. دیکھیں حالات وہی ہونے ہیں کہ سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی، اور معاملہ جو ہے وہ کسی نہ کسی جگہ پر طے بھی ہو جائیں گے. عمران خان صاحب کی آج کی جو سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم جو ہے پی ڈی ایم کو مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں، اس کے پیچھے ایک پراپر ایک کہانی ہے، ایک بیک گراؤنڈ ہے اس سٹیٹمنٹ کے پیچھے. جب انہوں نے 28 نومبر کو اجلاس لیا، پھر 29 کو لیا، سوموار سے آج تک 11 اجلاس کی صدارت کی، جس میں تحریک انصاف، ملاقاتیں، خیبر پختونخوا، پنجاب اور تمام جو ہے رہنماؤں سے گفتگو کی. اس کے بعد وہ اس پوزیشن پر پہنچے ہیں کہ جب ان کو بتایا گیا چودھری پرویز لائی صاحب اور ان کی طرف سے کہ ہم آپ کے ساتھ تو کھڑے ہیں لیکن نقصان ہوگا. نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ جو ہمارے اربوں روپے کے ترقیاتی پروجیکٹس چل رہے ہیں، پنجاب میں جو ترقیاتی جو ہے ترقی کا سفر شروع کیا وہ رک جائے گا. دوسری چیز جو ممبران اسمبلی جو ہے تحفظات رکھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اسمبلی تحلیل کرنے سے ہم حلقوں میں کیا بھی ہماری پوزیشن نہیں ہے. وہ الگ بات ہے کہ آپ ابھی کیونکہ ابھی بستر پر ہیں، جب نکلیں گے آپ کو وہ آپ کی شکل کو دیکھ کے انہوں نے ووٹ دینا ہے، عوام نے آپ کی شخصیت کو ووٹ دینا ہے. جس طرح نواز شریف کو ووٹ دیتے ہیں، نواز شریف جب واپس آئیں گے تو سچویشن اور ہوگی. لیکن عمران خان اس چیز پہ بضد ہے کہ اس وقت جو ہے الیکشن کے حالات ہمارے لیے سازگار ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ معاملات افہام و تفہیم سے جو ہے وہ بہترین طریقے سے حل ہونا چاہیے. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ تمام الیکشن ایک ہی جگہ کاف لیگ کا تو آپ نے بتایا نہیں، میرا سوال تو آپ گول کر گئے. کاف لیگ پر آپ آ جائیں. ساتھ دے گی یا نہیں دے گی؟ مجھے بریک کی جانب بڑھنا. دیکھیں کاف لیگ مجھے نہیں لگتا ساتھ دے گی. وہ صرف ہمیشہ سے ان کی تاریخ اگر اٹھا کے دیکھیں تو وہ اپنے مقاصد اور وہ جن جگہوں پر وہ دیکھتے ہیں شاید وہ اب ان کو دکھائی اپنے نہیں دے رہے. مقاصد کو دیکھے گی کاف لیگ، اور آپ کو لگتا ہے کہ کاف لیگ تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دے گی. اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب بڑھے ہیں. بریک سے جب واپس آئیں گے تو عدیل وڑائی صاحب آپ پر اس پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سابق وزیر اعظم عمران خان بھی چاہتے ہیں کہ جلد انتخابات ہوں اور انہیں لگتا ہے کہ ملکی مسائل کا یہی حل ہے، اور نون لیگ نے بھی کہا ہے کہ ہم 100% نہیں بلکہ 200% الیکشن کے لیے تیار ہیں. تو دوسری جانب ایسی صورتحال بھی بنتی نظر آ رہی ہے کہ جس ادارے نے الیکشن کرانے ہیں کیا وہ بھی تیار ہے یا نہیں، اس پر ہم بات کریں گے. عدیل وڑائی صاحب آپ کی جانب آئیں گے. سیاسی جماعتیں عمران خان صاحب چاہتے ہیں الیکشن ہو، نون لیگ کہتی ہے اگر الیکشن کرانے تو ہم بھی تیار ہیں. پھر ایسا بھی کچھ معاملہ کہ الیکشن کمیشن نے کچھ مانگا ہے، بجٹ مانگا ہے 22 ارب کا تقریباً کہ یہ ہمیں دیں الیکشن کرانے کے لیے. تحریک انصاف کو یہ خدشہ ہے کہ شاید الیکشن کمیشن جو ہے وہ جلد انتخابات نہیں کرائے گا اور اس کے لیے کوئی ہیلے بہانے پیش کیے جائیں گے. آپ سے یہ جاننا ہے کہ کیا وہ ادارہ جس نے یہ انتخابات کرانے ہیں وہ آپ کو تیار نظر آتا ہے؟ دیکھیں اگر تو 2 اسمبلیوں میں الیکشن کی بات ہے، اگر اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں تو الیکشن 90 دن کے اندر کرانا ایک آئینی تقاضا ہے، وہ انہوں نے کرنا ہے. اس میں کوئی 1-2 ہفتے اوپر نیچے ہو سکتے ہیں لیکن وہ اپنی آئینی ذمہ داری سے کیسے انحراف کر سکتے ہیں. لیکن جو جنرل الیکشن ہے، جنرل الیکشن کے حوالے سے ایک بڑے ارینجمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور وہ ان تیاریوں میں الیکشن کمیشن جا چکا ہے. الیکشن کمیشن میرے خیال میں الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے. جو بہانہ الیکشن کمیشن نے اس وقت اپریل میں کیا تھا اب وہ بہانہ نہیں ہے، حلقہ بندیاں مکمل ہیں. کیونکہ اس میں مسئلہ یہ تھا کہ پہلے پروویژنل جو سینسس تھا اس کے اوپر وہ تھیں، اور اس کے بعد وہ تمام وہ جو پروسیجرل وہ ایک کاروائی تھی وہ بھی کر لی گئی ہے، ووٹر لسٹیں اپڈیٹڈ ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو بریک پہ جانے سے پہلے حسن صاحب سے آپ بات کر رہی تھیں کاف لیگ کے حوالے سے، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہ رہا تھا.
دیکھیں اس وقت کاف لیگ اور پی ٹی آئی میں ایک بات چیت چل رہی ہے، اور یہ بات چیت یہ چل رہی ہے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں اسمبلیاں تحلیل کریں، فوری الیکشن میں چلے جائیں، یعنی 3 مہینے بعد تو الیکشن میں چلے جانا ہے، ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے، ہمارے ساتھ کون سی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے؟ 2018 میں آپ کو یاد ہوگا 2018 کے الیکشن میں تو اگر یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ ہوتی کاف لیگ کی تو کاف لیگ کی تو اتنی سیٹیں نہیں نکلنی تھی. تو کاف لیگ کو ابھی یہ پریشانی ضرور ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے. تو پی ٹی آئی میں یہ رائے پائی جاتی ہے، پی ٹی آئی کی جو اعلیٰ قیادت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے جی کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس مرتبہ وہ والی ہم نے نہیں کرنی جو 2018 میں کی تھی. اچھا، اس مرتبہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ چلنا ہے تو ہمارے ٹکٹ پہ چلنا ہوگا. ٹکٹ کی پاور اس لیے اس مرتبہ زیادہ ہو چکی ہے کہ جو منحرف اراکین سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد اب سیاسی جماعتیں بہت زیادہ امپاورڈ ہیں، ان کا ٹکٹ بہت زیادہ اس کی ویلیو نہیں تو ڈیفیکشن کلاز لگتی ہے. تو یہ اس وقت جو ہے ایک بات چیت ان کی چل رہی ہے آپس میں، اور پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے جی کہ ہمارے ساتھ بھی معاملات پھر ہمیں بتائیں نا جی کہ اگر اسمبلیاں توڑنی ہے یا مستقبل میں بھی ایون اگر جنرل الیکشن میں چاہے وہ اگلے سال میں اکتوبر میں جا کے بھی ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ پھر کس طرح سے چلنا ہے. اگر کاف لیگ کوئی سیاسی دھوکہ دیتی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، وہ بھی یہ افورڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس وقت جو کاف لیگ کا یا مونس الہی صاحب کی بڑی فالوئنگ ہے یا پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ان کی بڑی واہ واہ ہو رہی ہے، تو اس کی ایک بڑی ریزن جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ووٹر ہے، جو کہ اگرچہ بہت سے معاملات میں پی ٹی آئی کا ووٹر ان سے ناراض بھی ہے، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ اتحاد کب تک چلتا ہے، تو وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. جو بہت سے لوگ ایون قیادت کے لوگ ان سے جب بات ہوتی ہے تو وہ بہت ساری ریزنز کی وجہ سے جو حالیہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں، جو خان صاحب پہ حملہ ہوا اس کے بعد کی صورتحال، تو وہ ناراض بھی ہیں. تو اس لیے یہ اس وقت کاف لیگ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ ان کو چھوڑا بھی نہیں جا سکتا. اس کی ریزن یہ ہے اگر یہ چھوڑتے ہیں تو حلقوں میں جانا بھی مشکل ہو جائے گا. سارا ووٹ بینک جو اس وقت ہے جس پر وہ چل رہے ہیں یا اترا رہے ہیں وہ تو پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے ہے. ایک پاپولر بیانیہ لے کر چل رہے تھے عمران خان صاحب، ان کے ساتھ یہ مل گئے. تو اس وقت بیک ڈور میں یہ بات چل رہی ہے اور ابھی تک ان کو ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا. آپ کہہ رہے ہیں کہ کاف لیگ کے اینڈ پہ کنفیوژن ہے کہ اپنی پارٹی چھوڑ کر تحریک انصاف کی ٹکٹ پر لڑنا یا کیا فیصلہ کرنے. بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب کیا مشورہ دے رہے ہیں کاف لیگ کو، وہ اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں. سعد رسول صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. چودھری شجاعت کاف لیگ کے بڑے ہیں، ان کی بات مان لینی چاہیے، مولانا فضل الرحمان ایسا کہہ رہے ہیں. کاف لیگ اب آپ کو کیا کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ کیا وہ عمران خان کا ساتھ دے گی یا پھر چودھری شجاعت کی بات مانی جائے گی؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو میں گزارش کروں کہ بصد احترام، اور مولانا صاحب کی ہماری سیاست میں بڑی عزت رہی ہے، اور مولانا صاحب ایک دفعہ تو مشرف صاحب کے وقت میں پرائم منسٹر بننے کے قریب آ گئے تھے، 1-2 دفعہ پچھلے چند مہینوں کے اندر وہ صدر بننے کے بھی قریب آ چکے تھے. بٹ گزارش یہ ہے کہ اس وقت مولانا صاحب کی بات کون سن رہا ہے؟ سعد صاحب اپنی پارٹی مولانا صاحب کہیں کہ نہیں ضرور وہ جو پارٹی کے صدر ہیں، میرا خیال ہے کہ اگر وہ اس وقت ایک میرٹ کے اوپر الیکشن کنٹیسٹ کریں تو آپ کو پتہ ہی ہے حسن صاحب کہ ان کا کیا حال ہوگا. اور اگر 2-4 سیٹیں جیت بھی جائیں تو ان کی نیشنل پالیٹکس میں مہنگائی کم ہو گئی. پچھلے ہفتے تو وہ ان کی باتیں بھی کر رہے تھے. ہاں نہیں دودھ کی نہریں بہنی شروع ہو جائیں گی مولانا صاحب کے آنے سے. یہ تو اس بات کا تو ہمیں یقین ہے. لیکن مولانا صاحب کی نیشنل پالیٹکس میں اس وقت کیا وزن کیا ہے؟ کتنی سیٹیں نیشنل اسمبلی کی، کتنی فالوئنگ ہے؟ جو آپ نے مدرسے کے بندے اکٹھے کیے، آپ صرف یہی کر سکتے ہیں نا کہ آپ مدرسے کے بچوں کو واپس کہیں پہ اکٹھا کر لیں. اس سے زیادہ کہیں پہ کسی حلقے میں، کسی صوبے میں، کسی جگہ پہ کوئی آپ کی کوئی میس فالوئنگ تھوڑی ہے. آپ اپنی ماضی کی عزت کی وجہ سے، اپنے والد کی عزت کی وجہ سے، اپنی ماضی کی عزت کی وجہ سے، آپ کے ایک دینی رتبے کی وجہ سے آپ سیاست کے اندر آج بھی موجود ہیں اور ہو سکتا ہے آئندہ بھی موجود رہیں. اللہ آپ کو لمبی زندگی دے. لیکن آپ کا مشورہ کاف لیگ کو یا کسی اور کو یہ صرف اب ایک تھوڑا سا بھرم رہ گیا مولانا صاحب. جی اب اس کے اندر کسی کی مجبوری نہیں ہے آپ کی کوئی بھی بات سننے کی، کیونکہ درست بات یہ ہے، مولانا صاحب سے ہمدردی ہے میری اس بات پہ، لیکن درست بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے مولانا صاحب کی ایفیکٹولی پولیٹیکل روٹس کو کٹ آؤٹ کر دیا ہے. جن ایریاز کے اندر مولانا صاحب کی ریلیونس تھی، جس وجہ سے مولانا صاحب کی نیشنل پالیٹکس میں بات سننی پڑتی تھی یا سنی جاتی تھی، وہاں پہ اب مولانا صاحب کا وہ اثر و وثوق نہیں. تو وہ جو بھی کہتے رہیں یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ جو میں کہہ رہا ہوں. اگر میں چودھری پرویز الہی صاحب کو مشورہ دوں
یا تو میرا خیال ہے کہ وہ اب بس میری اتنی سعادت بات سلطان کم کو بس زیادہ کم ایک کہے کو لائن میں زیادہ مجھے سمجھے۔ جواب دے دیجئے کہ حسن کو لگتا ہے کہ کاف لیگ ساتھ نہیں دے گی تحریک انصاف کا، عدیل وڑائچ کے تجزیے کے مطابق کاف لیگ کنفیوز ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کیا کرے گی کاف لیگ؟ میرا خیال ہے کہ کاف لیگ اگر اپنی پولیٹیکل سروائیول چاہتی ہے تو اس کی پولیٹیکل سروائیول اور کسی چیز کے ساتھ نہیں سوائے یہ کہ وہ عمران خان صاحب کا ساتھ دیں اور پی ٹی آئی کے ووٹرز کو ٹھیک ہے کیپچر جی، کریں۔ اس کے ساتھ ہی بریک کی اگر جانب عمران بڑھیں، خان واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، سابق صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ عمران خان الیکشن سے پہلے گرفتار اور نااہل ہو سکتے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے مزید کیا بات کی ہے اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں۔ اور اسی بات کا خدشہ جو ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی ہے۔ آج بھی انہوں نے کہا کہ انہیں ڈر ہے کہ انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ حسن، یہ کیا صورتحال بن سکتی؟ عمران خان صاحب بھی ایسی باتیں کر رہے ہیں، پھر اس بات کی کنفرمیشن سابق صدر آصف علی زرداری کے نجی ٹی وی کو دیے گئے انٹرویو سے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں، گرفتار بھی ہو سکتے ہیں۔ ایسے کام کرتے کیوں ہیں کہ جب ان کو یہ خدشات ہو کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے؟ سوال تو ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جس طرح 90 کی دہائی میں بے نظیر اور نواز شریف کے درمیان بہت زیادہ جو ہے وہ تابڑتوڑ ایک دوسرے پر حملے کر رہے تھے، اختلافات عروج پہ تھے، پھر کسی نہ کسی جگہ معاملات قابو میں آ گئے تھے، اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تاریخ اٹھا کر تو کیا کیا اقدامات کیے گئے ایک دوسرے کے خلاف۔ ابھی بھی یہی عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ اقدامات شروع کر دیے گئے۔ عمران خان صاحب جب حکومت میں تھے ان کے اگینسٹ تھے، اب ان کے حوالے سے ہے پی ڈی ایم کے جو ہے ان کی تو تیاری ہے ان کے خلاف جو ہے کسی حد تک شکنجہ سخت کیا جائے، اور کوششیں بھی بھرپور ہے، اور نااہلی کے حوالے سے بھی کافی سارا کچھ چیزیں چل رہی ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب بھی اب کسی نہ کسی طریقے سے جو ان کی پاپولیرٹی کا گراف ہے وہ الگ بات ہے اگلے 6-7 مہینے میں کس سچویشن پر پہنچتے ہیں، تو کیا پی ڈی ایم ان سے ہٹ کے عوامی مفادات کے جو نکات لے کے آئے تھے 15-16، مہنگائی، ڈالر، معاشی حالات بہتر کرنا، بے روزگاری ختم کرنا، کابینہ مختصر کرنا، انڈسٹری بہتر کرنا، اخراجات کم کرنا، کیا انہوں نے ان پر قابو کر لیا؟ ٹھیک ہے سعادت سل صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، کیا صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب کے کیسز کو لے کر؟ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب بھی کہہ رہے ہیں یا تو عمران خان صاحب نااہل ہو سکتے ہیں یا پھر گرفتار۔ دیکھیے، میں اپنا 1 منٹ کا جو وقت رہ گیا ہے وہ حسن رضا صاحب کو دینا چاہتا ہوں ایک سوال کے ساتھ، جو انہوں نے کہا کہ ایسے کام کرتے کیوں ہیں جن کی وجہ سے گرفتاری کا مسئلہ ہو۔ تو حسن صاحب، عمران خان صاحب نے کون سا ایسا کام کیا ہے جس کی وجہ سے آپ کے خیال میں ان کی گرفتاری ہونی چاہیے؟ دیکھیں، توشہ خانہ والا کیس تو ان کے سامنے ہی ہے، اور اسی طرح کے باقی جو معاملات چل رہے ہیں، اگر توشہ خانہ والے کیس کے اندر گرفتاریاں ہونی چاہیے، آپ آگے آ جائیں یہ اور بڑے کیسز حسن کھلے صاحب جا رہے بات ہیں۔ پوری ایک سن اور لیں، چیز میں بات آپ کو پوری بتاؤں سن لیں، سعادت سل صاحب، بات ایک دفعہ عمران خان سوال صاحب سن لیں، کے اگینسٹ سوال سن لیں، سعادت سل کو سن لیں نا، حسن صاحب سوال سن لیں۔ فالودے والے 4 ارب والے یہ کہہ رہے ہیں کہ توشہ خانہ میں گھڑی جو جس بندے نے بیچ کے ڈیکلیریشن کی اس نے ایسا کام کیا ہے کہ اس کے اوپر وہ اریسٹ ہو سکتا ہے، یا فالودے والے کہہ رہے ہیں وہ انہوں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا، انہوں نے کام کیا اریسٹ ہونے والا؟ میں تو چاہتا ہوں سعادت صاحب فالودے والے کو بھی اندر کریں، ٹھیک ہے، جس نے پیسے ٹرانسفر کیے، ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں اور ایون فیلڈ والے کو جس نے جو ایون والے کو بھی کہہ رہے ہیں عدیل وڑائچ کی جانب مجھے آنے دیں۔ عدیل وڑائچ صاحب، آپ سے بھی یہی سوال ہے، عمران خان صاحب کو بھی خدشہ ہے کہ وہ گرفتار ہو سکتے ہیں، اور پھر صدر آصف علی زرداری سابق صدر وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں، کیا لگتا ہے حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو بحث چل رہی ہے نا کہ جی دیکھیں عمران خان صاحب پر جو کیس ہے نا کرپٹ پریکٹس کا، اچھا یہاں کرپٹ پریکٹس سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے توشہ خانہ میں کوئی کرپشن کی ہے۔ یہاں کرپٹ پریکٹس سے الیکشن ایکٹ کی میں اس کو ڈیفائن کیا گیا ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ اگر آپ اپنے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز اس میں غلط بیانی کرتے ہیں تو کرپٹ پریکٹس ہے، جس کی 3 سال قید کی سزا ہے اور 1 لاکھ روپے جرمانہ ہے۔ اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر جو صادق اور امین والا معاملہ ہے، یہ اس کے لیے جو ٹرائل کورٹ کی جو مہر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیس اس کے لیے کافی ہو سکتا ہے، یہ ہو جاتا ہے۔ اور زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب ایسے ہی رہتے ہیں، اور عمران خان صاحب توشہ خانہ کی ڈیکلیریشن کی وجہ سے اندر ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد۔